On 5th August last year, India illegally and unilaterally sought to change the status of the occupied territories, deployed additional troops, bringing the total number to 900,000, to impose a military siege on 8 million Kashmiris. Kashmiri political leaders were incarcerated. About 13,000 Kashmiri youth were abducted and thousands tortured. A complete curfew was enforced, accompanied by a total communications blackout. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने कल अक़वाम मुत्तहिदा के सालाना इजलास से खिताब करते हुए पाकिस्तान की जो इंटरनेशनल इश्यूज़ के ऊपर जो पोजीशन है उस हवाले से उन्होंने अपने खिताब के अंदर बयान किया। कश्मीर, अफगानिस्तान, फ़लस्तीन, क्लाइमेट चेंज, इस्लामिक फोबिया, दुनिया में जो आर्म्स की रेस लगी हुई है, खासकर हमारे खित्ते के अंदर इंडिया जिस तरह से आर्म्स को एक्वायर कर रहा है वो अमन के लिए खतरा है, ये वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने बताया। इस हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे कि पाकिस्तान की जो डिप्लोमेटिक पोजीशन है दुनिया के अंदर और पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी है और हमारे जितने भी खारजा पॉलिसी के जो अहदाफ हैं जिस तरह से इमरान खान साहब ने उनको बयान किया, उनको कैसे हासिल किया जा सकता है, पाकिस्तान की जो डिप्लोमेटिक पोजीशन है उसको बेहतर तरीके से दुनिया में कैसे सेट किया जा सकता है, इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे कि किस हद तक ये जो खिताब था वो हेल्पफुल हो सकता है। मेरे साथ मौजूद हैं मेजर जनरल रिटायर्ड इजाज अवान साहब, आप डिफेंस एनालिस्ट हैं, डिप्लोमेटिक एनालिस्ट हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इजाज साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। और मेरे दूसरे मेहमान हैं जनाब शाहिद अमीन साहब, साबिक सफीर हैं और इंटरनेशनल अफेयर्स के ऊपर आपकी गहरी निगाह है। शाहिद साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। जनरल साहब मुझे ये बताइएगा कि कश्मीर का इश्यू जिस तरह से खान साहब ने दोबारा कल उठाया और पिछले साल हमने देखा था कि जब वो न्यूयॉर्क में मौजूद थे और जनरल असेंबली में बराह रास्त उन्होंने वहां पे खिताब किया था, आप समझते हैं कि पाकिस्तान की जो पोजीशन है कश्मीर के ऊपर उसको दुनिया में पेश करने में तकवीयत मिली है और कश्मीर की जो सूरत हाल है वो किस हद तक तब्दील हो सकती है? थैंक यू वेरी मच जी। पहली बात यह है कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर साहब की जो ये स्पीच थी ये बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव थी, बड़ा दिलेराना मौक़िफ़ था उन तमाम इश्यूज पर जिन पे दुनिया अपनी पोजीशन लेने जा रही है, हमारे रीजन को कुछ पोजीशन लेनी है और फिर डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में जिस तरह की बातें होती रहती हैं, उन तमाम एतबार से ये एक बड़ी काबिल तारीफ स्पीच थी और इसमें उनकी जो बैनुल अक़वामी विजन है, बसीरत है, उसका उन्होंने मुजाहरा किया है। उन्होंने अफगानिस्तान की इशू को टच किया और बड़ी एक दो टोक मौक़िफ़ लिया। उन्होंने जो बात की कि अफगानिस्तान में पाकिस्तान ने जो कुछ करना था वो कर चुका, हमने तालिबान को नेगोशिएशन टेबल पर आपके साथ बिठा दिया है, अब हल वही होगा जो अफगानिस्तान के अवाम और जो लोग नेगोशिएशन टेबल पे बैठे हैं जो फैसला वो करेंगे, उन पर कोई फैसला बैरूनी तौर पे थोपा नहीं जा सकता। जनरल साहब मैं चाहूंगा कि पहले कश्मीर पे थोड़ा सा, फिर मैं अफगानिस्तान के ऊपर भी सवाल करूंगा। डू यू थिंक देयर इज एनी पॉसिबिलिटी दैट आफ्टर द स्पीच दैट द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हैज ऑलरेडी डिलीवर्ड, उससे हमारी जो इंटरनेशनली कश्मीर के ऊपर जो पोजीशन है उसमें किस हद तक हमें फायदा होने के चांसेस मौजूद हैं इसमें? मैं समझता हूं कि देखिए ये बड़ा उसूली मौक़िफ़ उन्होंने इख्तियार किया है, कश्मीर को हाईलाइट किया है, उसको शॉप फोकस में लाया है। लेकिन अगर हम ये नतीजा निकालें कि इस स्पीच की वजह से ग्राउंड रियलिटी तब्दील हो जाएंगी, दुनिया का मौक़िफ़ बदल जाएगा, जो परमानेंट 5 मेंबर्स हैं, वीटो पावर जो हैं, उन 5 का मौक़िफ़ बदल जाएगा, या जो 191 यूएन के मेंबर्स हैं वो सब एक लाइन में खड़े हो जाएंगे और मसला हल की तरफ बढ़ेगा, तो ऐसा होने नहीं जा रहा है। ये हमने बड़ी ताकतों के इल्म में कोई इजाफा नहीं किया, हमने सिर्फ अपने तय अपना मौक़िफ़ और उसके जो आने वाले मज़मरात हैं उनसे आगाह जरूर किया है, जिनसे दुनिया पहले ही बहुत अच्छी तरह वाकिफ है कि 3 न्यूक्लियर पावर्स जो हैं दे आर रबिंग शोल्डर्स इन दिस एरिया, चाइना, पाकिस्तान और इंडिया। और जो मजालिम हो रहे हैं, जिस तरीके से 1 साल से ज्यादा कर्फ्यू लगाया गया है, लेकिन उन्होंने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया, जिस चीज को हाईलाइट किया है, वो उन्होंने कहा कि जो कर्फ्यू है इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स आने चाहिए और इसको उठाया जाए।
और बिलखुसूस जो 35A की तब्दीली की वजह से, रिवोक करने की वजह से जो आबादी का तनासब तब्दील करने की कोशिश हिंदुस्तान कर रहा है, उसको उन्होंने कहा कि दिस इज एन एक्ट ऑफ टेररिज्म। ये एक जबर है जो कश्मीरियों के साथ किया जा रहा है और UN रेजोल्यूशन को डिसरिगार्ड करके किया जा रहा है। तो इसका अभी जो फॉलो अप है वो हमने देखना है कि हम किस तरीके से अपने डिप्लोमेटिक मनूवर को कैसे ऑर्केस्ट्रेट करते हैं, अपने लाइक माइंडेड कंट्रीज को किस तरह मोबिलाइज करते हैं, जो हमारा कश्मीरी और पाकिस्तानी डायस्पोरा है दुनिया में, उसको हम किस तरह मोबिलाइज करके तो एक ओपिनियन बिल्डिंग में मदद कर सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया और सोशल मीडिया के इस्तेमाल करते हुए। तो मैं कहूंगा कि अभी रास्ता बहुत लंबा है, कोई हतमी कदम या कोई हतमी फैसला अनकरीब हमें नजर नहीं आ रहा। ठीक है जन साहब, मैं शायद अमीन साहब मैं आपकी तरफ आऊंगा। मुझे ये बताइएगा कि अक़वाम मुत्तहिदा जो है ख़ुसूसन कश्मीर के हवाले से हमने देखा कि इनइफेक्टिव रहा है पिछले जब से ये 48 में ये केस लेकर गए थे उसमें अक़वाम मुत्तहिदा में। अब मुझे ये बताएं कि अक़वाम मुत्तहिदा क्या कर सकता है कश्मीर के हवाले से, जबकि इंडिया ने वहां पे बहुत ज्यादा एग्रेशन किया है, रोजाना की बुनियाद के ऊपर कश्मीरियों को शहीद किया जाता है, ख़वातीन की जो है वो बेहुरमती की जाती है, बच्चों और बूढ़ों को भी नहीं बख्शा जाता। तो अक़वाम मुत्तहिदा क्या कर सकता है? देखिए जी, अक़वाम मुत्तहिदा जो है वाहिद इदारा है जिसके पास ये इख्तियारात हैं कि वो मुदाखलत कर सकता है जहाँ कहीं थ्रेट टू पीस एंड सिक्योरिटी है UN चार्टर के मुताबिक। और शुरू के सालों में आपको अंदाजा है 1948 से 1957 तक अक़वाम मुत्तहिदा सिक्योरिटी काउंसिल ने कई रेजोल्यूशन पास किए जो बिल्कुल मुनसिफाना थे, और वो ये थे कि कश्मीरी अवाम फैसला करेंगे थ्रू एक्सरसाइज ऑफ राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन इन ए प्लेबिसिट। फिर आपको याद है कि इंडिया पाकिस्तान की फौजों में लड़ाई हो रही थी और सीज फायर भी UN सिक्योरिटी काउंसिल ने कराया था। तो वो मौसर पीरियड था, लेकिन बदकिस्मती से 1957 के बाद सोवियत यूनियन जो एक सुपर पावर था उसने कश्मीर पे अपना वीटो इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, क्योंकि उस वक्त पाकिस्तान जो था अमेरिकन स्पॉन्सर्ड मिलिट्री पैक्ट में आ गया था, सोवियत यूनियन इंडिया के करीब आ गया था। तो वो है कि सिक्योरिटी काउंसिल को पैरालाइज कर दिया सोवियत यूनियन ने। आखिरी बार ये सेशन हुआ है 1964 में, इत्तेफाक से मैं न्यूयॉर्क में पोस्टेड था, मैंने वो सेशन में अटेंड किया था जिसमें भुट्टो साहब ने पाकिस्तान की तरफ से नुमाइंदगी की थी। हालत ये थी कि वोट तक भी मामला नहीं पहुंचा, 6-7 दिन तक बहस होती रही, वोट तक भी मामला नहीं पहुंचा। सिर्फ UN सिक्योरिटी काउंसिल के प्रेसिडेंट ने एक कंक्लूसिव रिमार्क दे दिए कि उन्होंने ये कहा, उन्होंने ये कहा, उन्होंने ये कहा, कोई रेजोल्यूशन वगैरह नहीं। उसके बाद से सिक्योरिटी काउंसिल ने आज तक कश्मीर के मसले को बाकायदा डिस्कस नहीं किया है। पिछले साल डू यू थिंक ये भी कुछ शायद सब कुछ हो सकता है, अक़वाम मुत्तहिदा कुछ कर सकता है, या अक़वाम मुत्तहिदा जो है वो बेबस है बड़ी ताकतों के आगे? देखिए, वो यूनाइटेड नेशंस के इख्तियार में बिल्कुल है, वो कुछ कर सकता है और बाद जगह वो किया है उसने। जैसे ईस्ट तिमोर का फैसला कराया, इंडिया पाकिस्तान में 1965 की जंग को किसने रुकवाया? सिक्योरिटी काउंसिल ने एक अल्टीमेटम दिया इंडिया पाकिस्तान को, फौरन जंग खत्म करो, शायद 36 घंटे में जंग खत्म हो गई। लेकिन शायद साहब आपको पता है कि अमेरिका के ऊपर इंडिया का बहुत ज्यादा दबाव है, मुझे बात पूरी करने दें। यूरोप के जो ममालिक हैं जो P5 में शामिल हैं, चाइना के अलावा तो बाकी सारों के ऊपर उसका इन्फ्लुएंस है। सो आई डोंट थिंक कि इस सूरत हाल में सिक्योरिटी काउंसिल जो है वो कोई ऐसा फैसला करे। मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि देखिए, सिक्योरिटी काउंसिल कब फाइल होती है जबकि 5 जो परमानेंट मेंबर्स हैं उनमें इत्तेफाक हो। अगर उनमें से कोई वीटो पावर इस्तेमाल कर रहा है तो फिर वो कामयाब नहीं हो सकती है। तो वो सिचुएशन इस वक्त नहीं है। इनफैक्ट पाकिस्तान के पास इस वक्त मेजोरिटी भी नहीं है, 9 आउट ऑफ 15 की मेजोरिटी भी नहीं है। लेकिन आपके सवाल का जवाब मैं ये दूंगा कि एक तरफ यह है कि हम बिल्कुल हाथ धो के बैठ जाए कि जी UN कुछ नहीं कर सकती, दूसरी तरफ यह है कि आप अपनी कोशिश जारी रखें, हर सतह पर यूनाइटेड नेशन में इशू को रेज करें। जैसे कि प्राइम मिनिस्टर ने UN जनरल असेंबली में बड़ी मौसम तकरीर की है,
پہلے کے مقابلے میں UN زیادہ افیکٹو ہو گئی ہے. UN کی ہیومن رائٹس باڈیز پہلے کے مقابلے میں زیادہ افیکٹو ہو گئے ہیں. انٹرنیشنل میڈیا پہلے کے مقابلے میں انڈیا کو پہ زیادہ تنقید کر رہا ہے. تو یہ گریجول پروسیس ہے. آئی ایگری, ہمارے یہاں فرسٹریشن ہے کہ نتیجہ کیا نکلا, UN نے کیا کیا, صحیح ہے کچھ نہیں کیا, لیکن وہ کر سکتی ہے. ایک پروسیس ہے جس میں ہمارا ایک رول بنتا ہے. میں سمجھتا ہوں پرائم منسٹر کی تقریر سے ہمارے اہداف میں کامیابی ہوئی ہے. اس معاملے کو آگے بڑھاتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے شاہد صاحب. ناظرین یہاں پہ ایک شارٹ بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد آ کے گفتگو کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رکھیں گے. میرے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ناظرین گفتگو ہو رہی ہے پرائم منسٹر پاکستان نے جو UN جنرل اسمبلی کو خطاب کیا ہے, اس حوالے سے میرے ساتھ موجود ہیں اعجاز عوان صاحب اور شاہد امین صاحب. جنرل صاحب میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ انڈیا بات نہیں کرنا چاہتا اور ہم امن کی بات کرتے ہیں, جنگ نہیں چاہتے. تیسرا راستہ پھر کون سا ہے؟ دیکھیں بات پھر وہی ہے جو ہم بار بار کیے جا رہے ہیں کہ جو آپ کا سوال تھا نا کہ UN کے پاس اختیارات بہت ہیں, لیکن ان کو استعمال کرنے کے لیے اسے بڑی 5 قوتوں کی بیکنگ چاہیے, یا ایٹ لیسٹ امریکہ اگر کوئی مؤثر کردار ادا کرنا چاہے, رشیا اور چائنا کرنا چاہیں, تو پھر دباؤ ڈالا جا سکتا ہے. کم از کم وہاں پیس کیپنگ فورس بھجوائی جا سکتی ہے تاکہ ہونے والے ظلم کو روکا جائے جب تک وہاں پہ پلبسٹ نہیں ہوتا. انٹرنیشنل آبزرورز بھجوائے جا سکتے ہیں تاکہ وہاں ہونے والے ظلم کو جو ہے دنیا کے سامنے لایا جائے. لیکن یہ سب تب ہوگا جب کوئی بڑی بااثر قوت, بالخصوص امریکہ, دونوں ممالک کے ساتھ اس کے اچھے تعلقات ہیں, اگر وہ کوئی ڈیسائسو رول ادا کرنا چاہے تو. لیکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ اپنے انتخابات سے پہلے, جبکہ انہیں انڈین ووٹس وہاں چاہیے جو انڈین امریکن ہیں, ان کا ووٹ انہیں چاہیے, اور جیوش لابی کے لیے وہ بہت کچھ کام کر رہے ہیں, ان کی انہیں فائنینشیل سپورٹ اور بیکنگ چاہیے. اس وقت تک تو کوئی بھی قدم اٹھایا نہیں جائے گا. ہاں اگر وہ دوبارہ الیکٹ ہوتے ہیں یا کوئی نئے پریزیڈنٹ امریکہ کے بن جاتے ہیں, پھر شاید اس پر کوئی بات چیت ہو, لیکن کوئی ایسا سی چینج ہونے والا نہیں ہے. اب گراؤنڈ ریئلٹی یا تو ریزسٹنس اس لیول پہ پہنچ جائے کہ وہاں ہندوستان کو نیگوسیشن ٹیبل پہ بیٹھنا پڑے, جس طرح افغانستان میں امریکہ کو نیگوسیشن ٹیبل پہ انہی قوتوں کے ساتھ بیٹھنا پڑا جن کو وہ اسموک آؤٹ کرنے کے لیے آئے تھے, جن کو ایلیمینیٹ کرنے آئے تھے. لیکن وہ جب ناکام ہوئے اور ایسا نہیں کر سکے 19 برس میں, تو 19 برس کے بعد انہی کے ساتھ بیٹھ کر مذاکرات کیے. یا تو ریزسٹنس اس لیول پہ پہنچ جائے اور ان جو کشمیری فریڈم فائٹرز ہیں جو اپنے حق کے لیے لڑ رہے ہیں, ان کی اسی طریقے سے امداد کی جائے جس طرح افغانوں کی گئی, چاہے وہ امداد پاکستان کرے, چائنا کرے, جو فائنینشیل سپورٹ جو باہر کشمیری بیٹھے ہیں, جو پاکستانی بیٹھے ہیں غیر ممالک میں, اگر وہ ان کو فنڈنگ کریں, یا تو اس لیول پہ ریزسٹنس کو لے جائیں, یا پھر اپنا ڈپلومیٹک کوشش کرتے رہیں. جس طرح بھی شاہد صاحب کہہ رہے ہیں, ڈپلومیسی ایک پروسیس ہے, ایونٹ نہیں ہوتا. ٹھیک ہو گیا. فورن پالیسی کا یہی طریقہ کار ہوتا ہے. جن صاحب مجھے یہ بتا دیں کہ دس ول کنٹینیو. جی, فلسطین, میں پھر شاہد صاحب کے پاس یہی سوال لے کے جاؤں گا. فلسطین کے حوالے سے جو مڈل ایسٹ کے اندر تبدیلی ہم نے دیکھی ہے, وہاں پہ لگتا یہ ہے کہ امریکنز نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ فلسطینیوں کا چیپٹر جو ہے وہ کلوز ہو چکا ہے. اور کشمیر کے حوالے سے بھی جو 5 اگست پچھلے سال ہوا تھا, اس کے بعد لگتا یہ ہے کہ بڑی جو طاقت ہے, خاص کر امریکہ جو ہے, اس نے کشمیر کے حوالے سے بھی کوئی انڈیا کے ساتھ اندرون خانے کوئی اس کو شورٹی دے دی ہے, وہ چیپٹر بھی وہ کلوز کرنا چاہتے ہیں. اس انٹرنیشنل پاور کے اندر پاکستان جو ہے وہ کس طرح سے اپنے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کر سکتا ہے؟ جی دیکھیے, جہاں تک اسرائیل کا تعلق ہے, ان کو جو ریکگنائز کر رہے ہیں وہاں مونارکیز ہیں, وہاں ڈیموکریسی نہیں ہے, وہاں پبلک اوپینین انوالو نہیں ہے. حالانکہ اس سارے پروسیس کو پیلسٹینینز ریجیکٹ کر رہے ہیں, لیکن جو ممالک ان کو ریکگنائز کرتے جا رہے ہیں, وہاں فیفڈمز ہیں وہ عرب کنگز کی, اور وہ جو کنگ نے فیصلہ کر دیا وہاں لوگوں کی رائے کی کوئی اہمیت نہیں ہے. لہذا وہاں تو شاید یہ امپلیمنٹ ہو جائے.
لیکن پاکستان، انڈیا اور چائنا میں اس طرح کے حالات نہیں ہیں. تینوں سٹیک ہولڈرز ہیں. کوئی بھی ایک شخص یونیلیٹرلی یا اپنی ذاتی حیثیت سے کوئی فیصلہ عوام پر نہیں تھوپ سکتا. اور یہ دنیا کی سب سے بڑی آبادی ہے جو اس کانفلکٹ میں سٹیک ہولڈر ہیں. چائنا اور انڈیا اور پاکستان کی آبادی ملا کے کوئی 3 ارب بنتی ہے جو دنیا کا 33% ہے. تو ان لوگوں پہ کوئی ڈیسیجن تھوپا نہیں جا سکتا. پھر تینوں نیوکلیئر پاورز ہیں. تو کوئی بھی اپنے حق سے دستبردار اتنا جلدی دباؤ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، میں آپ کی طرف آتا ہوں. پرائم منسٹر نے یہی چیز ہے، اس کی وضاحت کی ہے ابھی. بالکل صحیح ہے. شاہد صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ ترکی نے ایک مرتبہ پھر اس اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے دوران ہم نے دیکھا ہے کہ کشمیر کے اوپر بات کی ہے. مسلم دنیا کی جب ہم بات کرتے ہیں OIC کی تو وہ کوئی زیادہ افیکٹو ہمیں دکھائی نہیں دیتا. تو جب ہمارے دوست جو ہیں وہ اس ایشو کے اوپر اگر وہ کنونس نہیں ہے پاکستان کے پوائنٹ آف ویو سے، تو پاکستان کی جو ڈپلومیٹک ایفرٹس ہیں وہ کس طرح سے کامیاب ہو سکتی ہیں؟ یقیناً ترکی نے بڑی کھل کے ہماری حمایت کی ہے کشمیر ایشو پہ، بڑا اصولی موقف اختیار کیا ہے. ایردوان صاحب جو ہے میں سمجھتا ہوں بہت ہی افیکٹو لیڈر ہیں اسلامی دنیا کے، بلکہ غالباً سب سے زیادہ افیکٹو لیڈر وہی نظر آتے ہیں. لیکن یہ بات اب بھی صحیح ہے کہ ترکی کے علاوہ اور کسی اسلامی ملک نے اب تک تو کوئی واضح پوزیشن نہیں لی ہے. پہلے ڈاکٹر مہاتیر جب کے پرائم منسٹر تھے انہوں نے ہمارے حق میں بات کی تھی کشمیر کے حق میں، لیکن اب ان کی بھی پرائم منسٹر نہیں ہے، اور نہیں جو ان کے بعد پرائم منسٹر بنے، معلوم نہیں ان کی اس کا رویہ کیا ہوگا. لیکن ہمارے جو خصوصی دوست ہیں سعودی عرب وغیرہ، انہوں نے کشمیر کے سلسلے میں بالکل چپ سادھی ہوئی ہے. اور آپ کو اندازہ ہے کہ فلسطین کے سلسلے میں تبدیلیاں آ چکی ہیں اور بڑا مایوس کن چیز ہے. لیکن پاکستان اپنے اصولی موقف سے قائم ہے، اور میں سمجھتا ہوں پاکستان نے پرائم منسٹر نے بالکل پاکستان کے لیے ایک اعلیٰ پوزیشن حاصل کی، ایک ہائی مورل گراؤنڈ لیا ہے کہ ہم اصول کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں. جب تک فلسطینیوں کے حقوق نہیں حاصل ہوں گے، جب تک ایک سولوشن نہیں ہوگا، پاکستان کی حمایت فلسطینیوں کے لیے جاری رہے گی. اب باقی دیگر ممالک کے بارے میں ہمارا رویہ ہے کہ وہ اپنی پالیسی جیسے مناسب سمجھتے ہیں بنائیں، لیکن ہم اپنے اصولوں سے نہیں ہٹیں گے. کشمیر کے سلسلے میں آپ کو یاد دلاؤں گا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے 2 یا 3 دفعہ آفر کیا کہ وہ آپس میں انڈیا پاکستان کے درمیان میڈیٹ کر سکتے ہیں، لیکن انڈیا جو ہے اس بات کے لیے تیار نہیں ہے. اور یہ بات صحیح ہے جنرل ساتھی، جب تک یہ الیکشن امریکہ میں نہیں ہوتا اس وقت کچھ نہیں ہونے والا. اس کے بعد شاید حالات میں کچھ بہتری آئے. لیکن دیکھیے بات خود وہی رہتی ہے کہ کشمیر کے سلسلے میں ہمیں ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے. یہ بات جو انہوں نے کہی ہمارے پرائم منسٹر نے کہ جو ڈیموگرافک چینج کرنا جو ہے وہ جنیوا کنونشن کی خلاف ورزی ہے، جس کے لیے وار کرائم کا مقدمہ کیا جا سکتا ہے. پھر انہوں نے جو انڈیا کو ڈیناؤنس کیا ہے، خاص طور پہ جو RSS آئیڈیالوجی ہے، ہندوتوا آئیڈیالوجی ہے، جس کا کمپیریزن انہوں نے ہٹلر اور نازیزم سے کیا ہے، یہ چیزیں ڈو ایکو ان دا ویسٹ، کیونکہ ویسٹ میں نازی فلسفی کے خلاف ایک بڑا شدید جذبہ ہے. تو جو پوائنٹس پرائم منسٹر نے ریز کیے ہیں ڈیفینیٹلی دے ول ہیو این امپیکٹ ان ویسٹ. جنرل صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ اسلامک فوبیا کے اوپر جو بات کی گئی، بیکاز ہم نے دیکھا ہے کہ 9/11 کے بعد یہ پروسیس شروع ہوا اور پھر یورپ کے اندر آ کے آفٹر 10 ایئرز میں بھی 2010 11 12 اس طرح سے پھر یہ زیادہ چیزیں جو ہے وہ سامنے نکل کے آئیں. اور پھر خاص کر جو مسلمانوں کو تنگ کرنے کے لیے جو مختلف قسم کی کیریکیچرز اور جو اسلام کو بدنام کرنے کے لیے کیا جاتا ہے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، قرآن شریف کے حوالے سے، تو جو پرائم منسٹر نے کہا کہ کوئی ایسی آپ لیجسلیشن کریں کہ فریڈم آف ایکسپریشن کے نام کے اوپر آپ مسلمانوں کو ان کی دل آزاری نہیں کر سکتے، جس سے کہ نفرت پیدا ہو دنیا کے اندر. جی بالکل، میرے خیال میں اس پہ ان کا موقف پہلی سپیچ میں بھی انہوں نے بڑا واضح موقف لیا تھا، جس کی ملیشیا کے اس وقت مہاتیر محمد تھے انہوں نے، ترکی کے پریزیڈنٹ اردوان نے اور پرائم منسٹر آف پاکستان نے بڑی واضح پوزیشن لی تھی. اور انہوں نے کہا تھا اس سلسلے کو روکیں، کیونکہ اس سے پھر جو ریسپانس آئے گا جب آپ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کریں گے، کیریکیچرز بنائیں گے، قرآن مجید کے نص کو نظر آتش کریں گے، تو پھر اس کا ریئیکشن آئے گا. اٹ ول ریڈیکلائز دا مسلم. تو اس کام کو روکیں اگر آپ امن چاہتے ہیں تو. اور یہ آپ نہیں کر سکتے کہ آپ 1.5 ارب مسلم جو دنیا میں ہیں
उनके आप मजहबी जज्बात को तो मजरू करें, लेकिन आप साथ साथ ये भी कहें कि वहां अमन भी कायम रहेगा, तो ये एक डेंजरस तरीका है। इसको रोकने के लिए लेजिस्लेशन होनी चाहिए। और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, वो जो एक फेमस सेइंग है कि आपकी आजादी की छड़ी वहां तक जब नाक को छूने लगे तो वो फिर आप हद क्रॉस कर रहे हैं। और अब जो इस्लामिक फोबिया है, इस्लामोफोबिया की वजह से कुछ लोग इस हद को क्रॉस कर रहे हैं जिसकी उन्होंने निशानदेही की। मैं एक चीज और यहां अफगानिस्तान के बारे में ऐड करना चाहता हूं, कश्मीर की। जब वो अफगानिस्तान पर अमेरिका हमला आवर हुआ था तो OIC का कोई मुल्क अफगानों के साथ नहीं खड़ा था। दुनिया की कोई वीटो पावर अफगानों के साथ नहीं खड़ी थी। उन्होंने अपने रिजॉल्व से अपने हकूक का दिफा किया और 19 बरस के बाद उस सुपर पावर को टेबल पे बिठा दिया। अगर कश्मीरी अपना रिजॉल्व कायम रखेंगे, आपस में इत्तेहाद रखेंगे, जिस तरह आज तमाम क़यादत इंडिया से नाउमीद हो चुकी है, तो फिर कोई वजह नहीं है कि हिंदुस्तान जैसा मुल्क, वो अमेरिका नहीं है, वो जल्दी टेबल पे बैठने को तैयार हो जाएगा। वो 19 बरस मुकाबला नहीं कर सकता। लिहाजा इस बात की हमें ज्यादा परवाह नहीं करनी चाहिए कि अगर डिप्लोमेटिकली ये काम नहीं हल होगा तो फिर जो कश्मीरी है उनको अपनी रिजॉल्व के साथ अपना हक लेना होगा। बिल्कुल सही है। शायद साहब, मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से भी बात की। डू यू थिंक कि कोई ऐसा लॉ बनाया जाएगा या अक़वाम मुत्तहिदा कुछ कर सकती है कि ये गरीब मुल्कों से पैसा लूट के ले जाते हैं लुटेरे सारा, और अमीर मुल्कों में रखते हैं और वो उसको इस्तेमाल करते हैं और गरीब ममालिक जो हैं वो बैठे रहते हैं? मेरे ख्याल में ये हमारे वज़ीर आज़म वाहिद प्राइम मिनिस्टर हैं, ये ऐसा लीडिंग फिगर हैं जिन्होंने दुनिया में इस मसले को उठाया है। पिछले साल भी उठाया था। और उसकी बुनियाद ये है कि ये जो मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, जिसके ऊपर हमारे ऊपर बड़ा दबाव है, आपको याद है FATF का कि ये करो वो करो, हमारे यहाँ बहुत सारी कानून साजी हुई है। हमें इस सिलसिले में यकीनन पूरा ताउन करना चाहिए। मनी लॉन्ड्रिंग जो है इंतहाई काबिल चीज है, लेकिन वहाँ पे जो यहाँ जो बैंक है स्विट्जरलैंड के दीगर ममालिक के, वहाँ पे ऐसे नाजायज असासे जमा हो रहे हैं, साल से हो रहे हैं। एक से एक बड़ा करप्ट लीडर जो है खासतौर पर थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के, वो पैसा लूट कर जाते हैं और स्विट्जरलैंड में और अमेरिका के बैंकों में पैसा जमा करते हैं। उस वक्त उन्हें मनी लॉन्ड्रिंग का कोई नहीं ख्याल आता। इस वक्त भी वो दौलत जो नाजायज दौलत है उसको उन मुल्कों को क्यों नहीं वापस करते हैं जहाँ से लूट के लाई गई थी। तो इस सिलसिले में प्राइम मिनिस्टर ने बड़ी वाज़ेह बात की है कि आप अपने भी दामन को में झांक कर देखें और वहाँ पे जो नाजायज दौलत आई है उसको वापस करें। दूसरी चीज ये है कि डेट रिलीफ, ये वक्त के साथ जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके हालात खराब से खराब तर होते जा रहे हैं, अमीर मुल्क अमीर से अमीर तर होते जा रहे हैं। तो जरूरत इस बात की है कि किसी किस्म की डेट रिलीफ दी जाए, कुछ साल के लिए मामले को टाल दिया जाए या ठीक है जन साहब, मनी लॉन्ड्रिंग प्लीज। जी यकीनन देखिए, इसमें जो सेफ हेवन्स हैं, पैनमा हो या ब्रिटिश आइलैंड्स हो या खुद बरतानिया के अंदर जितनी इन्वेस्टमेंट हो रही है, जितनी एमिरेट्स के अंदर हो रही है, जितनी सिंगापुर में हो रही है और मुख्तलिफ ममालिक में, तो उन्होंने इसी की निशानदेही की है कि अफ्रीका और ये जो थर्ड वर्ल्ड है, इधर से पैसा तमाम करप्ट पॉलिटिकल एलीट यहां से पैसा साइफन ऑफ करके ले जाती है। हमारे ऊपर तो पाबंदियां लगती हैं, हमें तो FATF का पाबंद बनाया जाता है, लेकिन वो ताकतवर ममालिक जहां ये सारी दौलत विजिबली इन्वेस्टेड है प्रॉपर्टी और ट्रेड में, वहां पे कोई कानून साजी नहीं है। तो इसको, ये जो इम्बैलेंस है, इसको खत्म करना चाहिए। मेरे ख्याल में ये एक तारीख साज स्टैंड है जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने लिया है और इवेंचुअली ये आवाज गूंज कर इसको कानून साजी पर दुनिया को मजबूर कर देगी कि ये जो गरीब ममालिक से लूटा हुआ पैसा है इसको वापस कराया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया इजाज अवान साहब और शाहिद अमीन साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में शिरकत की। नाज़रीन, यहाँ पे एक शॉर्ट ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे तो हम गुफ्तगू करेंगे इस वक्त जो मुल्क की माशी सूरत हाल है, और हमारे साथ होंगे डॉक्टर कैसर बंगाली। मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, इस सेगमेंट पे हम बात करेंगे मुल्क की माशी सूरत हाल पे। जब भी कोई पार्टी जमात जो है वो हुकूमत में आती है तो जाहिर है कि वो अपने वोटर्स के साथ एक वादे करती है कि वो लोगों को रोजगार मुहैया करेगी और उनकी जिंदगी को आसान करेगी, यानी रोजमर्रा की अशिया जो है वो उनको सस्ते दामों में मिलेगी,
باقی جو ان کی روزانہ کی جو ضروریات ہیں ان کو بھی حکومت جو ہے وہ بہتر طریقے سے فراہم کرے گی اور ان کو پورا کرے گی، اور سستے داموں جو ہے وہ چیزیں ملے گی تاکہ ان کی جو انکم ہے اور ان کا جو ایکسپینڈیچر ہے اس کے اندر کوئی بہت بڑا گیپ پیدا نہ ہو۔ انفارچونیٹلی پی ٹی آئی جب حکومت میں آئی تو وہ معیشت کے حوالے سے یہ عوام کو بتاتی رہی ہے کہ پچھلی دو جو حکومتیں تھی پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی، 10 سالوں میں انہوں نے ملک کا قرضہ اتنا زیادہ بڑھا دیا تھا کہ ان کے لیے مشکل ہے ملک کو چلانا، جس کی وجہ سے انہیں جو ہے وہ قیمتیں جو ہے ان کو زیادہ کرنا پڑا، اور اسی طرح بل جو ہیں بجلی کے بل ہیں، گیس کے بل ہیں، ان کی قیمتوں میں ہم نے اضافہ دیکھا، پیٹرولیم کی پرائسز جو ہیں ان کو بڑھا دیا گیا، اور اسی طرح جو ڈالر کی قیمت تھی وہ بھی بہت زیادہ اونچی چلی، یعنی روپے کی قدر میں جب کمی آئی تو اس کا بھی ایک پریشر جو ہے ہماری اکانومی کے اوپر پڑا، اور اس کا الٹیمیٹلی انڈائریکٹ امپیکٹ جو ہے وہ عام آدمی کے اوپر ہم نے دیکھا ہے۔ آج آٹے کی قیمت آپ دیکھ لیں، چینی ہے، دالیں ہیں، گھی ہے، سبزیاں ہیں، پھل ہیں، روزمرہ کی جتنی بھی چیزیں ہیں وہ اتنی زیادہ مہنگی ہو چکی ہیں کہ ایک عام آدمی کی پہنچ سے بہت دور ہیں، اور اس حوالے سے جو معاشی ٹیم ہے معلوم نہیں کہ وہ حکومت کی کیا کر رہی ہے، وعدے تو ضرور کر رہی ہے۔ اس پہ ہم بات کریں گے اس سیگمنٹ کے اندر۔ میرے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر کیسر بنگالی صاحب، ماہر معاشیات ہیں، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ سادہ سے ایک سوال ہے کہ جو مہنگائی ہے بڑھتی ہوئی اور جس کی وجہ سے عوام بہت زیادہ پریشان ہے، اس کو کیسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے اور عوام کو ریلیف جو ہے وہ حکومت کیسے دے سکتی ہے؟ تو یہ ہم کیوں ہر وقت شکایت کرتے ہیں کہ عوام پس رہے ہیں؟ جب آپ اپنی حکومت اپنی پالیسی کسی اور کو دے دیں گے اس کو تشکیل دینے کا کام، تو وہ تو اپنے مقصد کے لیے تشکیل دے گا، ہمارے مقصد کے لیے تو نہیں دے گا۔ تو ڈاکٹر صاحب ہم سارے کی ساری ذمہ داری جو ہے وہ ہم بیرونی مالیاتی اداروں یعنی آئی ایم ایف کے اوپر ڈال دیں کہ چونکہ انہوں نے اس قسم کی پاکستان کے اوپر کنڈیشنلٹیز لگائی، جو پیسہ انہوں نے قرضہ پاکستان کو دیا ہے اس کے نتیجے میں یہ سارا کچھ جو ہے ہمیں دکھائی دے رہا ہے۔ یہ کنڈیشنلٹیز تو پہلے بھی لگتی رہی ہے، پہلے جو حکومتیں تھی، لیکن دو ایسے موقع پاکستان کی تاریخ میں آئے ہیں، ایک جنرل مشرف کا دور تھا اور یہ اس وقت عمران خان کا دور ہے، جب ہم مکمل طور پہ حوالے کر دیتے ہیں اپنی معیشت کی باغدور غیر ملکی اداروں کو۔ اس وقت جو ہے جو پالیسی کا پیکج ہے وہ کسی حوالے سے پاکستان کے عوام کے حوالے فائدے میں نہیں ہے۔ مطلب جب انہوں نے انٹرسٹ ریٹ بڑھایا بہت زیادہ 13.25% کر دیا، اس وقت کوئی جواز نہیں تھا انٹرسٹ ریٹ بڑھانے کا، صرف وہ بڑھایا گیا تاکہ غیر ملکی سٹے باز جو ہے، جو پیسوں میں کی ہے آگے پیچھے کر کے سٹے بازی کرتے ہیں، ان کو فائدہ پہنچایا جائے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہماری حکومت جو ہے اس کے پاس اتنی سپیس نہیں ہے فائنینشیل، یا اتنا لیوریج نہیں ہے کہ وہ عوام کو کسی صورت بھی ریلیف دے سکیں۔ ادویات کی 94 آئٹمز کی ابھی انہوں نے حال ہی میں 2 روز قبل جو ہے وہ پرائسز جو ہیں وہ بڑھائی، اور اس حکومت نے جب سے 2 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا حکومت پاور میں آئی ہے پی ٹی آئی، انہوں نے ادویات کی قیمتیں بڑھاتے رہے ہیں، بلکہ یہاں تک کہ عامر کیانی صاحب جو سابقہ وفاقی وزیر صحت جو تھے، ان کا اس کے اندر ملوث ہونے کے حوالے سے بھی، جس کے بعد ان کی چھٹی کر دی گئی، پرائم منسٹر صاحب نے ان کو ریموو کیا۔ سو ڈو یو تھنک کہ کوئی پرائیورٹائز کر دے گورنمنٹ کہ چلو جی ان سیکٹرز کے اوپر تو ہمارے پاس مطلب مسئلہ ہے، ہم نہیں قیمتیں کم کر سکتے ہیں، کچھ ایسی چیزیں ہیں جس پہ قیمتوں کو کم کر دیا جائے، اور ادویات تو آپ کو معلوم ہے کہ ظاہر ہے وہ بیماری امیر اور غریب کو نہیں دیکھتی ہے، اور غریب سب سے زیادہ ہٹ ہوتا ہے۔ جو دوائیوں کا جو پورا کاروبار ہے وہ بھی غیر ملکی کمپنیوں کے ہاتھ میں ہے۔ پاکستان کے پاس پاکستانی جو کمپنیز ہیں ان کے پاس بہت کم سپیس ہے، ہم تمام دوائیوں کے را مٹیریل امپورٹ کرتے ہیں، اور اس کی منوپلی ہے ایک قسم کی غیر ملکی کمپنیوں کی۔ جب دوائیوں کی قیمت بڑھائی جاتی ہے تو فائدہ وہی باہر جو
गैर मुल्की जो दवाइयों की कंपनी है बड़ी बड़ी, उनको फायदा होता है, और मैं समझता हूँ ये उनके फायदे के लिए बढ़ाई गई है। डॉक्टर साहब मुझे ये बताइएगा कि एनर्जी सेक्टर का भी यही हाल है। हमारा जो गर्दिशी कर्जा है बिजली का वो 20 खरब रुपए को क्रॉस कर चुका है। अभी हाल ही में जो हमारे तवानाई के वजीर हैं और साथ उनके मशीर हैं, उन्होंने कहा जी कि 250 अरब गर्दिशी कर्जा जो है वो गैस का भी पाइल अप हो चुका है। टैक्सेस अगर हम बिल को देखें तो बिल के अंदर कम से कम 6 किस्म के बिजली के अंदर टैक्सेस हैं, और इसी आदाद में हमें नजर आते हैं गैस के अंदर टैक्सेस है। अगर 14,000 का बिजली का बिल है तो 6,000 का उसके ऊपर टैक्सेस है, 20,000 का बिल वो बन जाता है। तो ये पैसे जो है वो जाते कहाँ हैं? इतना ज्यादा यानी प्राइसेस के अंदर डिफरेंस हमें दिखाई दे रहा है पिछले 2 साल के अंदर। उसके बावजूद गवर्नमेंट जो है वो इन दोनों सेक्टर्स यानी बिजली और गैस को बेहतर करने में नाकाम हो चुकी है। बिजली और गैस का तो बहुत ही गंभीर मंजर है। पिछले 30 साल में हमने जो अग्रीमेंट्स किए हैं निजी कंपनियों के साथ बिजली और गैस के हवाले से, हम उनको गारंटीड प्राइस देते हैं, यानी हम उनसे बिजली खरीदे या न खरीदे पैसे देने पड़ेंगे उनको। हमने जो गैस का मुआहिदा किया है कतर के साथ वो भी इसी हवाले से है। हम कतर से गैस न खरीदे फिर भी उनको उसके पैसे देने पड़ेंगे। आपने हफीज शेख साहब के हवाले से कहा कि वो फॉरेन जो मालियाती इदारा है उनके नुमाइंदे और उनकी इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करते हैं। ये पीपल्स पार्टी के दौर में भी रहे, ये मुशर्रफ साहब के साथ भी रहे। तो ये पहली दफा नहीं थी कि ये यहाँ पे आए हैं और आके पीटीआई को इस वक्त गाइड कर रहे हैं या उनकी जो फाइनेंशियल टीम है उसको लीड कर रहे हैं। तो ये तो पहले भी होता रहा है। दूसरा, ये जो बिजली के जिस से आप कह रहे हैं कि हमने सही उनके साथ मुआहदे नहीं किए, तो ये भी फिर इसका मतलब है कि पीटीआई की गवर्नमेंट जो है वो फिर दुरुस्त फरमाती है कि जो कुछ आज अवाम के साथ हो रहा है उसकी जिम्मेदार पहली हुकूमतें हैं, पीटीआई नहीं है। पहली बात यह है कि कोई भी हुकूमत अगर ये कह दे कि जी माजियों की गलती हम कुछ नहीं कर सकते तो उस हुकूमत को इस्तीफा दे देना चाहिए। ठीक, आप हुकूमत में बैठ के 2, 2.5, 3 साल, 5 साल तक ये इल्जाम नहीं लगा सकते। इनके पास वक्त था कि ये रिनेगोशिएट करें, ये तो ठीक करें। आपने कहा कि ये जो हफीज शेख साहब ये पहले भी रहे हैं, सही है, मुशर्रफ के दौर से। हकीकत ये है कि 1993 से गैर मुल्की कब्जा होना शुरू हुआ है। ये 93 से शुरू हुआ और आस्ते आस्ते उनका कंट्रोल बढ़ता चला गया है। वो जब उनके नुमाइंदे हमारी इकोनॉमिक पॉलिसी मेकिंग बॉडी पे बैठे थे, वो ऐसे फैसले करके गए जो बाद की हुकूमत उसे रिवर्स नहीं कर सकी। सही है। तो इसका मतलब ये है कि अवाम को रिलीफ मिलने की कोई चांस नहीं है। अवाम को मैं तो इस नतीजे में पहुंचा हूं कि एक इनकलाब की जरूरत है। अवाम को सड़क पे आना पड़ेगा। ये जो लोग कॉरिडोर्स ऑफ पावर में बैठे हैं, हुकूमत के इदारों में बैठे हैं, इनमें स्पेस नहीं है जो जिस स्पेस की आपने बात की कि वो कोई खातिर खा तब्दीली कर सके। जब तक अवाम सड़क पे नहीं आती, और सड़क पे सिर्फ इसलिए नहीं आना है कि हमने हुकूमत को गिराना है या चेहरे बदलने हैं। अवाम को इसलिए सड़क पे आना पड़ेगा कि पूरा जो हुकूमत करने का मॉडल है वो बदलने की जरूरत है। कैसे बंगाली साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आपने बहुत पर्टिनेंट जो इस वक्त पॉइंट्स हैं हमारी इकोनॉमी की बेस जिसके ऊपर खड़ी है उस हवाले से आपने गुफ्तगू की। नाज़रीन, आज के लिए इतना ही। प्रोग्राम से वहीद हुसैन को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।